अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक तो बड़ी खबर यह है कि इमरान खान साहब को 2 मुकदमात में बाइज्जत बरी कर दिया गया है और ये बड़ी डेवलपमेंट है, ये अहम तरीन डेवलपमेंट है और ये बारिश के वो पहले कतरे हैं, ये स्टार्टर है, ये आगाज है। और आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि इमरान खान के ऊपर जो जाली 2 नंबर केसेस बनाए गए हैं, उन्हें एक धक्का लगेगा और जिस तरह से पतझड़ होती है उस तरह से ये केसेस खत्म होंगे। मसला ये है कि पाकिस्तान का निजाम अब इमरान खान का और ये जो जाली केसेस है इनका बोझ उठा नहीं सकता। निजाम कोलैप्स कर रहा है, कोलैप्स तो ऑलरेडी कर चुका है, लेकिन बिल्कुल इतना नंगा हो गया है कि अब किसी भी तौर पर यह बोझ उठा ही नहीं सकता। और आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि बिल्कुल ये केसेस इस तरह से खत्म होंगे जैसे ये कभी हुए नहीं थे। ये भी पाकिस्तान के निजाम का घिनौना और काला चेहरा है कि मुकदमात बना दें, केसेस बना दें और उसके बाद जाकर जनाब इस तरह से ये सारी चीजें खत्म हो। पाकिस्तान की जाहिर है जो जुडिशरी है, पाकिस्तान की अदालतें हैं, पाकिस्तान की प्रोसिक्यूशन है, ये सारी चीजें क्वेश्चनेबल तो अपनी जगह पर हैं, लेकिन साथ साथ जाहिर है सिद्दीक जान साहब ने एक विलो किया है कि इमरान खान साहब से दरखास्त की गई है कि बराए मेहरबानी पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे लेकर आए, मामलात को आगे लेकर चलते हैं, खान साहब एक कदम पीछे हो जाएं। खान का इस पर क्या जवाब है वो भी आपको बताते हैं। साथ साथ एक पाकिस्तान का जो प्राइम टेलीविजन है ARY न्यूज ने बाकायदा ब्रेकिंग न्यूज के तौर पर चलाया है कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से बाहर जाना चाह रहे हैं या पाकिस्तान से बाहर जाने वाले हैं। ARY न्यूज ने तो बाकायदा से तारीख में दे दिया कि मियां साहब पाकिस्तान से बाहर जाने वाले हैं। यानी मियां साहब का यह कहना है कि मेरा दिल नहीं लगता, यानी दिल नहीं लगता, यानी तन्हाई का शिकार हो गए। द इकोनॉमिस्ट ये लिखता है कि मियां नवाज शरीफ साहब डिप्रेस्ड हैं, ज़हनी आर्जे में मुब्तला हो गए, तन्हाई का शिकार हो गए। शाहीन सबाई साहब ये कह रहे हैं कि इमरान खान जो नवाज शरीफ साहब हैं उन्हें कमरे के अंदर बंद कर दिया गया है, दरवाजा लॉक कर दिया गया है। नवाज शरीफ साहब की ना तस्वीर आती है ना वीडियो आती है, सिर्फ एक मास्क आता है, यहां तक पहना हुआ है। 3 दफा के वजीर आजम पंजाब को रूल करने वाले शरीफ पॉलिटिकल डायनास्टी के करता धरता आज वो इस हालत तक पहुंच गए। वो बताते हैं, जो तारीख ARY न्यूज दे रहा है बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो भी आपको बताते हैं। साथ साथ एक इश्तिहार चला है और ये बड़ा इंटरेस्टिंग इश्तिहार है, ये भी आपको दिखाते हैं। लेकिन उससे पहले जो सबसे पहले इमरान खान साहब की 2 मुकदमात में इमरान खान साहब को बाइज्जत बरी किया गया है। नईम हैदर पंजोता साहब ये बाकायदा ट्वीट करते हैं सोशल मीडिया पर और ये लिखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने 25 मई लॉन्ग मार्च के 2 मुकदमात में इमरान खान को बरी करवा दिया है। ये आपको याद होगा वो लॉन्ग मार्च है जब इमरान खान इस्लामाबाद की तरफ आया था। जो आगाज था इमरान खान की उस सिविलियन सुप्रीमेसी के हवाले से, आजादी मार्च के हवाले से इमरान खान ने पहली ईंट लगाई थी। जो आगाज किया था वो मुकदमा जो खान के ऊपर किए गए थे उनमें इमरान खान को बरी कर दिया गया है। इमरान खान के ऊपर दर्ज 2 मुकदमात नंबर 593 थाना लोईभीर और मुकदमा नंबर 462 थाना सिहाला आज जेर समात थे। केसेस के समात जुडिशियल मजिस्ट्रेट शाइस्ता कुंडी ने की। इन दोनों केसेस में बरीयत की दरखास्त पर इमरान खान की तरफ से मैंने दलाइल दिए, यानी नईम हैदर साहब ने दलाइल दिए और अदालत ने आज इन दोनों मुकदमात में इमरान खान साहब को बाइज्जत बरी कर दिया है। तफसीलात वो कहते हैं कि ऑर्डर आने के बाद दिया जाएगा। कमर मकीन साहब ट्वीट करते हैं कि ब्रेकिंग न्यूज 25 मई लॉन्ग मार्च के 2 मुकदमात में इमरान खान को बरी कर दिया गया है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के 2 मुकदमात और उनमें बाकायदा से खान को बरी कर दिया है और नईम हैदर पंचोदा साहब ने बुनियादी तौर पर यह मुकदमात लड़े। अब ये जो नौजवान है नईम हैदर साहब, ये इमरान खान साहब के वकील है, ये नौजवान वकील है, बल्कि आप यूं कह सकते हैं कि पाकिस्तान की जो पढ़ी लिखी मिडिल क्लास है उसका असल चेहरा है। इन्होंने किरदार अदा किया है और एक ऐसा किरदार अदा किया है कि इनकी वजह से पाकिस्तान के कवानीन के ऊपर जो थोड़ा बहुत एक उम्मीद बाकी है वो इन लोगों की वजह से, इन नौजवानों की वजह से कायम है। आपको याद होगा जब खान साहब को गिरफ्तार किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, तो जिस बंदे का सर फाड़ा गया था वो यही नौजवान था, नईम हैदर पंचोता। शदीद दबाव, मैं जाती तौर पर इन्हें जानता हूं, शदीद दबाव, फैमिली पर प्रेशर, इंतखाब जाली तरीके से इस बंदे को हरा दिया गया, यानी मार धाड़ हुई, तबाही, धमकियां हर लेवल पर उतरा गया। ना तो इन्होंने इमरान खान का यानी साथ छोड़ना तो दूर की बात है, लेकिन इमरान खान के ऊपर केसेस की अगर आपने डिटेल्स जाननी है, रोजाना की बुनियाद पर इनकी एक वीडियो आती है। रोजाना ये सोशल मीडिया पर एक वीडियो बनाकर ये बंदा डालता है। कभी रात के 10 बज जाते, कभी रात का 1 बज जाता, कभी रात के 12 बज रहे, कभी सुबह के 6 बज रहे, दिन के 10 बज रहे, यानी एवरी टाइम इमरान खान के ऊपर जितने मुकदमात हैं उनकी तमाम तर डिटेल्स अगर आपने जाननी है तो नईम हैदर पंचोदा इनके अकाउंट के ऊपर जाएं, वीडियोस की सूरत में, ट्वीट की सूरत में, लिखने की सूरत में, हर सूरत में वहां पर मौजूद होंगी। और पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर एक ऐसे टाइम पर ये जाकर पेश, इन्होंने इमरान खान के लिए आवाज उठाई जब पाकिस्तान के टेलीविजन पर कोई नहीं जाता था। इमरान खान के नाम के ऊपर पाबंदी होती थी, लेकिन ये वहां पर जाते थे, बातचीत करते थे और ज़ाहिर है इमरान खान के हवाले से गुफ्तगू करते थे। एक कानूनी नुक्ता ज़ाहिर है ये सामने रखते हैं और लार्जली एक लीगल माइंड है, लीगल बहुत सारी चीजों के ऊपर बातचीत करते हैं। एक शाइस्ता तबीयत की ये नौजवान है, लेकिन ये एक रियल फेस है। अगर इस सारे क्राइसिस में, इस सारे क्रोमस में जो चंद एक नाम निकल कर, ये शख्सियात निकल कर सामने आई हैं, नईम साहब उनमें से एक है जिन्होंने एक बड़ा किरदार अदा किया और यकीनी तौर पर आज इनके लिए एक मुसरत का मौका भी है, खुशी का मौका भी है कि जहां पर ये इन्होंने इमरान खान साहब को 2 अहम तरीन केसेस में बल्कि एक स्टार्टर शुरू करवा दिया गया है और आने वाले टाइम में आप देखेंगे कुछ बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स होंगी।
اب پاکستان کا پرائم ٹیلی ویژن ARY نیوز کیا چلا رہا ہے؟ ARY نیوز یہ کہہ رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اگلے مہینے سعودی عرب جائیں گے اور پھر رمضان کا جو آخری عشرہ ہے وہ سعودی عرب میں اپنی فیملی کے ساتھ گزاریں گے. رمضان کا آخری عشرہ فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں گزارنے کے بعد میاں صاحب فوری طور پر لندن جائیں گے, برطانیہ جائیں گے اور وہاں پر جا کر اپنے ضروری میڈیکل ٹیسٹ کروائیں گے. اب یہ بات سمجھیے میاں نواز شریف صاحب کے میڈیکل ٹیسٹ کون سے ہوتے ہیں؟ جب میاں صاحب پاکستان میں پورے نظام کو پھکی دے کر, بلکہ باقاعدہ سے خواجہ آصف صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے ان کے لیے ماحول بنا کر پاکستان سے انہیں باہر بھیجا ہے. میاں صاحب جب پاکستان کی عدالتوں کو پھکی دے کر, پاکستان کے ججز سے جھوٹ بول کر, نظام سے جھوٹ بول کر پاکستان سے باہر گئے تھے, تو میاں صاحب کو ٹیسٹ کے لیے, میڈیکل ٹیسٹ کے لیے نہیں گئے تھے, بلکہ کوئی رپورٹ نہیں آئی تھی. میاں صاحب کی جو چند ویڈیوز آتی تھی, یا تو کبھی گولف کورس کے اندر موجود ہیں, کبھی گھوڑوں کی ریس لگی ہوئی ہے وہاں پر موجود ہیں, کبھی کافی پی رہے ہیں, کبھی چائے پی رہے ہیں, کبھی میاں صاحب کسی کیفے کے اوپر بیٹھ کر کھانے کھا رہے ہیں, وہ والی ویڈیوز اور تصویریں باہر آئی تھی. اور اس کے بعد میاں صاحب کو پاکستان میں جس طریقے سے لایا گیا, میاں صاحب میسیولی پولیٹیکلی کولیپس کر گئے. میاں صاحب کو جو سرنڈر ہے, پولیٹیکل سرنڈر ہے, اس نے بلکہ صرف ڈائناسٹی کے پولیٹکس کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے. اور یہ باقاعدہ ایک بڑا برا باب ہے جو پاکستان کی سیاست میں بند ہونے جا رہا ہے, کہ میاں نواز شریف صاحب جن کے پاس سارے راز ہیں, جو نظام کو جانتے ہیں, جو جانتے ہیں پاکستان کی اکانومی کیسے فیل ہوئی, پاکستان کا جو مورل فیبرک ہے وہ کیسے فیل ہوا, پاکستان کی ڈیموکریسی کیسے فیل ہوئی, پاکستان کے اندر سیاسی کڑمس کیسے کریٹ کیا گیا, آج وہی میاں نواز شریف صاحب خاموشی کے ساتھ پاکستان میں خاموش ہو کر کنٹروورشل ترین انتخابات ان پر بات نہیں کر سکتے, اپنی حکومت میں بول نہیں سکتے, اور ملک سے باہر لندن میں جانے والے ہیں. اور لندن میں جا کر میاں صاحب کیا بات چیت کریں گے وہ آنے والے ٹائم میں آپ دیکھیں گے. لیکن ظاہر ہے جنید سلیم صاحب اس سے پہلے ظاہر ہے انہوں نے ایک ویلاگ کیا, اور جنید سلیم صاحب اپنے ویلاگ میں یہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب نے شہباز شریف صاحب کو بھی بلا کر یہ کہا کہ یہ غبارہ پھٹنے والا ہے, یہ غبارہ پھٹے گا اور ظاہر اس میں سے ہوا نکلے گی اور بڑی تگڑی ہوا نکلے گی. اور اینف از اینف, یعنی میاں صاحب کا جو صبر کا پیمانہ ہے وہ لبریز ہو چکا ہے. ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کو پیغامات بھی دیے جا رہے صدیق جان صاحب کے مطابق, اور خان صاحب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ پولیٹیکل ٹیمپریچر تھوڑا نیچے لے کر آئیں. چند ایک فیسز ہیں جن کے اوپر ہم نے کاٹا لگایا ہوا ہے, جن کے اوپر کراس لگا ہوا ہے, اور انہیں کور کمیٹی کا حصہ بھی نہ بنائیں, کور کمیٹی کے اندر انہیں شامل بھی نہ کریں. معاملات سارٹ آؤٹ کر دیتے ہیں, خان صاحب بیٹھ جائیں, تسبیح شسبیح رولیں, نماز پڑھیں, دعائیں مانگیں, روزے رکھیں, تو معاملات کو ٹھیک کر دیں گے. لیکن اس کے اوپر عمران خان نے صاف صاف انکار کر دیا ہے, اور خان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ میرا مینڈیٹ میرے حوالے کیا جائے. ساتھ ساتھ ظاہر ایک جو آرگومنٹ ہوتا ہے کہ خان صاحب جب سے رجیم چینج ہوئی ہے اس دوران جو مار دھاڑ ہوئی, جو پاکستان میں تباہی نکلی, ارشد شریف جیسا ایک نوجوان شہید کر دیا گیا, تو ان ساری چیزوں کا کیا سدباب ہوگا. تو اس پر عمران خان صاحب کا بڑا کلیئر موقف ہے کہ جو مجھے گولیاں لگی ہیں وہ میں تو معاف کر دوں گا, لیکن جو مار دھاڑ ہوئی ہے ظاہر ہے اس کا جواب دینا پڑے گا, اور اس کا کوئی نہ کوئی احتساب ہوگا, اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن نکالنا پڑے گا, تبھی یہ ملک آگے جائے گا. ابھی ایک بڑا انٹرسٹنگ اشتہار ہے, اسکرین پر بھی آپ دیکھیں, یہ ہے مبارکباد MNA چودھری نصیر احمد عباس سدھو کے بھائی چودھری ظہیر احمد بابر سدھو, پاک سربراہ پاک فضائیہ سپوت تحصیل کھاریاں, ایئر چیف مارشل, انہیں مبارکباد جو ان کی ایکسٹینشن ہوئی ہے اس کی مبارکباد انہیں دی جا رہی ہے. پاکستان کی جو ایئر فورس ہے ہمارے سروں کا تاج ہے, ہمارے سروں کا فخر ہے. پاکستانی ایئر فورس نے ہمیشہ ہمارے سر بلند کیے. ابھی نندن ہو, یہ کل پرسوں جو کل افغانستان کے اندر پٹکار مارے ہیں, افغانستان کے مختلف پروونسز کے اندر, اس کے بعد ایران کے اندر جو ہم نے انہیں ایران کو جواب دیے تھے, اس کے اندر 71 دیکھ لیں, 65 دیکھ لیں, ہمیں ہمیشہ پاکستان کی ایئر فورس کے اوپر فخر رہا ہے. لیکن مسئلہ ایکسٹینشنز ہیں, یہ کو مانے یا نہ مانے, لیکن ایکسٹینشنز پاکستان کے اندر ایک مسئلہ ہیں. لیکن ان ایکسٹینشنز کے بعد جو جس طرح کی تشہیر کی جاتی ہے اور جس طرح سے یہ سارے نام وہاں پر موجود ہوتے ہیں, یہ بڑا مسئلہ ہے لارجلی پاکستان. یہ لکھا جاتا ہے کہ وزیر اعظم محمد میاں شہباز شریف صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اور ان کے مشکور ہیں جنہوں نے عالمی اعزاز حاصل کرنے والے ایئر چیف مارشل کو حالیہ ملکی حالات کے پیش نظر 1 سال کی توسیع دی. بلا شبہ یہ بہترین فیصلہ ہے, اللہ کرے یہ فیصلہ پاکستان کے حق میں, پاکستانی ایئر فورس کے حق میں بہتر ہو. اللہ تعالیٰ مزید انہیں کام کرنے کی اور اسی طرح سے ایئر فورس کا ہمارا سر بلند کرنے کی توفیق دے. لیکن ایکسٹینشن کسی بھی معاشرے میں سوالیہ نشان ہوتی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.